नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अख़लिसना लिवजहिकल करीम आमीन या रब्बल आलमीन। जो हमने कल पढ़ा था उसमें क्या था? पहली चीज़ तो थी या इज़ाफ़ा था। या इज़ाफ़ा को हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया था। एक तो था बादहा हमज़तुल वसल और एक था बादहा गैर हमज़तुल वसल, यानी हमज़तुल वसल के अलावा कोई भी हरफ सही हो। नहीं सॉरी, हमज़तुल वसल नहीं, हमजा, जस्ट बादहा हमजा और बादहा गैर हमजा हरफ सही। तो कल हमारा हमजा का टॉपिक जो था ये कंप्लीट हो गया था। आज हम करेंगे बादहा गैर हमजा, यानी कि हरफ सही अगर आ जाए, यानी कि या इजाफा के बाद अगर हरफ सही कोई और आ जाए हमजा के अलावा, यानी हमजा ना हो कोई और वर्ड आ जाए, तो उसमें हफ्स ने क्या किया है। उसमें हफ्स ने उसको मजीद हम दो कैटेगरीज में इसको भी डिवाइड करेंगे। ठीक है, क्या है इसमें कि मोस्टली जो है ना हमजा अगर या इजाफा के बाद हरफ सही आ जाता है ना, तो हफ्स ने या बाकी कुरान ने उसको साकिन ही पढ़ा है। ठीक है, उनमें कोई इख्तिलाफ नहीं है। कुछ वर्ड्स में जिनमें इख्तिलाफ है, सिर्फ हम आज वही वर्ड्स पढ़ेंगे। वो वर्ड्स आपने बस जहन में रखने हैं कि वो क्या है। ठीक है, मतलब आपको बहुत से वर्ड मिलेंगे कुरान में कि या इजाफा के बाद हरफ सही है और वो सुकून के साथ है। ठीक है, और उसका क्या, और वो आपने इस हमारे टॉपिक में नहीं पढ़े होंगे। आपने उसमें कंफ्यूज नहीं होना कि हमने नहीं पढ़े तो पता नहीं क्या वजह है, हमें क्यों नहीं पढ़ाए गए। वो इस वजह से नहीं पढ़ाए गए कि उनमें कुरान का कोई इख्तिलाफ नहीं है, सब कुरान ने उनको सुकून से ही पढ़ा है। जो वर्ड्स आपको पढ़ाए जाएंगे ना अब, वो क्या हैं, उनमें कुरान का इख्तिलाफ है, यानी हफ्स ने उनको किसी और तरीके से पढ़ा है, कुछ कुरान ने उनको हफ्स के तरीके से पढ़ा है, कुछ ने किसी और तरीके से पढ़ा है। ठीक है, तो हम सिर्फ हफ्स का जानते हैं कि हफ्स ने उन वर्ड्स को कैसे पढ़ा है और उनमें इख्तिलाफ है। ठीक है, दो पॉइंट्स ऐसे होंगे कि एक पॉइंट क्या होगा कि हफ्स ने कुछ वर्ड्स ऐसे हैं कि हफ्स ने उनको साकिन पढ़ा है। ठीक है, हफ्स ने उन वर्ड्स को सुकून के साथ पढ़ा है, यानी या इजाफा के बाद अगर हरफ सही आ जाए तो हफ्स ने उनको सुकून से पढ़ा है। कुछ कुरान ने उनको फतह के साथ पढ़ा है, कुछ ने साकिन भी पढ़ा होगा, लेकिन हफ्स ने उनको सुकून के साथ पढ़ा है। हम चूंकि हफ्स रिवायत हफ्स पढ़ रहे हैं, हम हफ्स के बारे में बात करेंगे कि हफ्स ने उनको साकिन, यानी हम उनका जिक्र क्यों कर रहे हैं, सारे वर्ड्स का जिक्र क्यों नहीं कर रहे कि उनमें इख्तिलाफ है। ठीक है, कुछ ने कुछ पढ़ा है, कुछ ने कुछ पढ़ा है। वो वर्ड है 6। ठीक है, 6 मुकामात हैं जिनमें हफ्स ने उनको साकिन पढ़ा है, लेकिन कुछ कुरान ने उनको फतह के साथ भी पढ़ा है। अब वो कौन कौन से वर्ड्स हैं वो आपने लिख लेने हैं, यानी हम पहले देख लेते हैं दो पॉइंट कौन कौन से हैं। एक पॉइंट, एक वो है, शायद माइक बंद कर दीजिए, आपकी आवाज मेरी आवाज है बाउंस बैक कर रही है। ओके, ठीक है, यानी अगर क्या है, या इजाफा के बाद गैर हमजा हरफ सही आ जाए, तो उसके दो हम उसको डिवाइड करते हैं। एक वो है जिसको हफ्स ने साकिन पढ़ा है, एक वो है जिसको हफ्स ने फतह के साथ पढ़ा है। और ये हम क्यों सीख रहे हैं, क्योंकि बाकी कुरान का इसमें इख्तिलाफ है, कुछ ने साकिन पढ़ा है, कुछ ने फतह के साथ पढ़ा है, डिफरेंट वेज में पढ़ा गया है। पहले हम वो वर्ड्स देखते हैं जिनको हफ्स ने साकिन पढ़ा है। वो 6 वर्ड्स हैं, वो कौन कौन से हैं? व ममाती लिल्लाह, पहला कौन सा है? व ममाती लिल्लाही, ये सूरत अल अनाम में है। दूसरा क्या है? शुरकाई कौलू, यानी अगर आप इनमें देखें, ये या इजाफा है, उसके बाद क्या है? हरफ सही आ रहा है, यानी हमजा नहीं आ रहा, कोई और हरफ सही आ रहा है। तो ये 6 जगह ऐसी हैं जिनको हफ्स ने साकिन पढ़ा है। बाकी कुछ कुरान ने इनको फतह के साथ भी पढ़ा है, कुछ ने साकिन भी पढ़ा होगा, लेकिन कुछ ने इसको फतह के साथ भी पढ़ा है। तो हम चूंकि इनमें इख्तिलाफ अब आ ये रहा है। शुरकाई कौन सी सूरत का है? सूरह फुस्सिलत, फुस्सिलत। ओके। नंबर 3 है म्यू वराई वकानत।
ٹھیک ہے، یہ ہے سورہ مریم. نمبر 4 پہ ہے ارضی واسعہ. یہ ہے العنکبوت. نمبر 5 پہ ہے ہمارا صراطی مستقیمہ. یہ ہے سورۃ الانعام. اور نمبر 6 پہ ہے وَلْيُؤْمِنُوا بِی. یہ سورہ البقرہ. ٹھیک ہے، یہ 6 ورڈز ہیں جن پہ کیا ہے یا اضافہ کے بعد حرف صحیح غیر ایسا حمزہ کہ آیا ہے. لاسٹ ورڈ جی ریپیٹ کر دیں، لاسٹ ورڈ کیا بولا آپ نے؟ وَلْيُؤْمِنُوا بِی. بلکہ 7 ورڈز ہیں، 6 نہیں 7 ورڈز ہیں یہ. اور 7th کیا ہے تؤمنوا لی. یہ ہے دخان میں. ٹھیک ہے، یہ 7 ورڈز ایسے ہیں جن میں کیا ہے یا اضافہ کے بعد حرف صحیح آ گیا غیر حمزہ، تو حفص نے اس کو سکون سے پڑھا ہے، کچھ قرآن نے اس کو فتح کے ساتھ بھی پڑھا ہے. ٹھیک ہے، کچھ نے ساکن پڑھا ہے، کچھ نے سکون کے ساتھ پڑھا ہے، لیکن یعنی حفص نے اس کو سکون سے پڑھا ہے. اس لیے ہم اس کا، کیونکہ یہ مختلف قراء کے درمیان اختلاف آ گیا، تو ان ورڈز کو ہم جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. کچھ آپ کو ورڈز اور بھی ملیں گے جہاں جائے اضافہ کے بعد حرف صحیح ہوگا، لیکن وہ اس لسٹ میں نہیں ہوں گے. کیوں نہیں ہوں گے بتائیے؟ یہ بات آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ کیونکہ آپ اکثر ہم دیکھیں گے بہت سے جائے اضافہ قرآن میں دیکھیں گے اور آپ کیونکہ کو یہ لگے تو گا ہم حفص عاصم کو دیکھ رہے ہیں کہ حفص عاصم نے ان کو کس طرح پڑھا ہے، اس کی خاص نہیں. ہاں یہ نہیں، ایکسیپشن. ہاں، آپ اور بھی دیکھیں گے کہ یا اضافہ کے بعد حرف صحیح ہے اور حفص نے اس کو سکون کے ساتھ پڑھا ہے. وہ کیوں نہیں ہم نے اس میں ڈسکس کیے؟ کیونکہ باقی قرآن نے بھی ان کو اسی طرح پڑھا ہے، اس بالکل لیے. بالکل بالکل. ٹھیک ہے، کیونکہ ان میں اختلاف نہیں ہے، باقی قرآن میں ان کو اسی طرح ہی پڑھا ہے، اس لیے ہم ان کو ڈسکس نہیں کرتے. ان 7 ورڈز کو کیوں ڈسکس کیا گیا؟ کیونکہ حفص نے ان کو ساکن پڑھا ہے، کچھ قرآن نے سکون سے پڑھا ہے، کچھ قرآن نے اس کو فتح کے ساتھ پڑھا ہے. ان میں اختلاف آ گیا، اس وجہ سے یہ 7 ورڈ ہم جو ہے وہ یاد کر لیتے ہیں کہ یہ جو ہے ان میں اختلاف ہے. ٹھیک ہے، کون کون سے ہیں؟ وَمَمَاتِي لِلَّهِ سورہ انعام. شُرَكَائِي قَالُوا مِن وَرَائِي وَكَانَتْ أَرْضِي وَاسِعَةً صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا وَلْيُؤْمِنُوا بِي تُؤْمِنُوا لِي. ٹھیک ہے، یہ 7 ورڈز ہیں. اب یہ کون سا ہے کہ حفص نے ان کو ساکن پڑھا ہے، کچھ قرآن نے فتح کے ساتھ بھی پڑھا ہے. دوسرا اس کا کون سا پوائنٹ تھا کہ حفص نے وہ ورڈز کیسے ہیں کہ حفص نے ان کو فتح کے ساتھ پڑھا ہے. اس میں کیا تھا؟ سکون سے پڑھا ہے. اب کچھ ورڈز ایسے ہیں جو کہ یا اضافہ کے بعد حرف صحیح تو ہے لیکن حفص نے ان کو فتح کے ساتھ پڑھا ہے، کچھ قرآن نے ان کو ساکن بھی پڑھا ہے، یعنی اسے الٹ بات ہو جائے گی. وہ جسٹ کتنے ورڈز ہیں؟ وہ 4 ورڈز ہیں، 5 ورڈز ہیں سوری. ٹھیک ہے، یعنی یہ ایک علیحدہ پوائنٹ ہو گیا. وہ کیا پوائنٹ ہے کہ حفص وہ کون سے ہیں کہ حرف صحیح یا اضافہ کے بعد حرف صحیح ہے لیکن حفص نے فتح دی ہے اس میں. ٹھیک ہے، صرف حفص نے فتح نہیں دی، مطلب اور بھی قرآن نے فتح دی ہوگی، کچھ نے اس کو ساکن بھی پڑھا ہے. ٹھیک ہے، وہ کون کون سے ورڈز ہیں؟ وہ ایک تو ورڈ ہے وجہیہ. ٹھیک ہے، یہ 2 جگہ پہ آیا ہے، سورہ آل عمران میں بھی ہے وجہیہ اور سورہ انعام میں بھی ہے. دوسرا ورڈ کون سا ہے؟ معیہ. معیہ ورڈ جو ہے نا یہ 11 جگہ آیا ہوا ہے ڈفرنٹ جگہ پہ قرآن میں. معیہ 11 پلیسز پہ ہے اور آپ کو انشاءاللہ وہ میں بعد میں بتاتی ہوں کہاں کہاں پہ ہے، وہ آپ نے یاد کر لینا. پھر کیا ہے؟ بیتیہ. ٹھیک ہے، یہ ہے 2 جگہ پہ ہے یہ، بلکہ 2 نہیں 3 جگہ پہ ہے یہ. البقرہ، الحج اور نوح. ٹھیک ہے، بیتیہ 3 جگہ پہ ہے. پھر چوتھا ورڈ کیا ہے؟ لیا. لیا جو ہے نا یہ بھی بہت سی پلیسز پہ ہمیں ملتا ہے، یہ تقریباً 7 پلیسز پہ ملتا ہے، اس کا بھی بعد میں بتاتی ہوں.
پھر کیا ہے نمبر 5 ورڈ ہے وَمَحْيَايَ. ٹھیک، وَمَحْيَايَ یہ بھی سورۃ الانعام میں ہے. تو یہ 5 ورڈز ایسے ہیں جن پہ جو کہ یا اضافہ ہے اور بعدہا حرف صحیح غیر حمزہ ہے، لیکن حفص نے ان کو فتح کے ساتھ پڑھا ہے، کچھ قرآن نے ان کو ساکن بھی پڑھا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس یہ سارے ورڈز آ جاتے ہیں. کون کون سے ہیں؟ وجہیہ، یعنی آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں. وجہیہ میرا چہرہ، میرا گھر، میری زندگی، میرے ساتھ، میرے لیے. ٹھیک ہے، آپ اس کو فکرہ سے بنا سکتے ہیں. میرا چہرہ، میرا گھر، میری زندگی، میرے ساتھ اور میرے لیے. معیہ اور لیا، اس ترتیب سے اس کو لکھ لیجیے. ٹھیک ہے، وجہیہ آل عمران میں اور انعام میں ہے. اب معیہ جو ہے وہ کتنی جگہ پہ ہے؟ معیہ آپ کو پتا ہے سورۃ کہف میں آپ کو 3 جگہ ملتا ہے. ٹھیک ہے، یہ اب لکھنا اگر چاہیں تو آپ ان کی پلیسز لکھ سکتے ہیں کہ معیہ جو ہے الکہف میں 3 جگہ ہے. پھر اور کہاں پہ ہے معیہ؟ معیہ یہ جو ہے نا وہ آئی تھنک کتنی جگہ پہ ہے؟ 11 پلیسز پہ ہے یا 9 پلیسز پہ ہے؟ تین، چار، پانچ، چھ، سات، 8، 9 پلیسز پہ. معیہ جو ہے نا یہ 11 پلیسز پہ نہیں ہے. یہ کتنے پلیسز پہ ہے؟ یہ 9 پلیسز پہ. سپریٹ کر لیجیے. سورہ کہف میں 3 جگہ. ٹھیک ہے، سورۃ الشعراء میں 2 جگہ. اس کو بھی آپ کوئی نہ کوئی وہ یاد بنا کے کر سکتے ہیں. پھر الاعراف، توبہ، الانبیاء، القصص. اب میں اس کو کنفرم کر دوں گی کتنی جگہ، مجھے اب صحیح طرح ذہن میں نہیں آ رہا کیونکہ توبہ مجھے یاد آ رہا ہے. توبہ میں تو 2 جگہ ایک ہی آیت میں ہے، معیہ ابدا اور معیہ نہیں. ٹھیک ہے، محمد الوسل حمزہ ہے اس میں. ٹھیک ہے، یہ یعنی کہ کیا ہے؟ معیہ جس کے بعد غیر حمزہ ہے وہ 9 پلیسز پہ ٹوٹل ہے. کہاں کہاں پہ؟ کہف پہ 3 جگہ، شعراء پہ 2 جگہ، اعراف، توبہ، انبیاء اور القصص. اس کو میں نے جو جس طرح لکھا ہوا ہے ایک پوائنٹ سا بنایا ہوا تھا، قصص الانبیاء والشعراء. ٹھیک ہے، قصص الانبیاء یعنی قصص الانبیاء والشعراء اس ترتیب سے یاد کر لیں. التوبہ فی الاعراف وفی الکہف. تو یہ اس طرح اس کی معیہ کی آپ بنا سکتے ہیں چھوٹی سی کی خود سے یاد رکھنے کے لیے، جس طرح بھی آپ یاد کرنا چاہیں. ٹھیک ہے، معیہ جو ہے وہ کتنی جگہ ہے؟ یہ میں بتاؤں، یہ ہے جی جی. سورہ توبہ میں ہوں ولن تقاتلوا معی عدوا 83 ہوں آیت میں. پھر معیہ صبرہ 3 دفعہ آیا ہے سورہ کہف میں، 67 اور 72 اور 75 میں. ہوں پھر حاذا ذکر مم معیہ یہ سورہ انبیاء میں ہے 24. ہوں پھر ان معیہ ربی سیاہدین سورہ شعراء میں 62 آیا میں. ہوں وَأَرْسِلْهُ مَعِيَ رِدَاءً يُصَدِّقُنِي القصص میں 34. یہ ٹوٹل 7 بن جاتے ہیں. 9 بدلے. کہف میں نا 3 جگہ پہ ہے معیہ صبرہ ہاں جو ہے نا، تو یہ ٹوٹل 9 بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ 9 ٹائم جو ہے وہ معیہ جو ہے وہ آیا ہے فتح کے ساتھ جو میرے پڑھا پاس. گیا. اچھا ٹھیک ہے، معیہ جو ہے نا سو کہف میں 3 جگہ اسی. ہم نے فارسل معیہ بنی اسرائیل سورہ آراف نہیں بولا نا، سورہ آراف میں بھی ہے یہ. ہاں جی، سورہ اعراف میں بھی ہے. کہف، شعراء، اعراف، توبہ، انبیاء اور القصص، ان میں ہی سارا معیہ ٹوٹل 9 ٹائم. ٹھیک ہے، اوکے. اور باقی کیا ہے؟ لیا. لیا جو ہے نا یہ بھی کافی دفعہ آیا ہے، تو اس کو بھی کوئی یاد کرنا چاہے تو آپ کر سکتے ہیں. سورہ ابراہیم میں ہے، سورہ صاد میں ہے. ٹھیک ہے، سورہ صاد میں 2 جگہ ہے لیا. طٰہٰ میں ہے، نمل میں ہے، یاسین میں ہے اور
अलकाफिरून में है। यासीन और अलकाफिरून को तो आपको पता ही है। जो सूरत यासीन में जो 23rd पारे की पहली आयत है, वमा लिया ला अब्दुल्लाजी फतरनी वमा लिया, ठीक है। तो वहाँ लिया है यहाँ पे, यानी कहाँ कहाँ पे है। हमें जो कॉमन पॉइंट्स हैं वो यासीन का हमें पता है, सूरह काफिरून का हमें पता है, ठीक है। यासीन में है, काफिरून में है, फिर सूरह इब्राहिम में, फिर क्या है तौहा तौहा में, सूरह सौद में जो है वो 2 जगह है, हाँ, और सूरत नमल। अब इसको किसी ने बनाया था, जब हम लोगों ने खुद से इसको तैयारी की थी, तो किसी ने इसका ये बनाया था अस्तफ़ैतुक, अस्तफ़ैन अस्तैनक, आई डोंट नो सर क्या मतलब है। बहरहाल इब्राहिम, सौद, तौहा, यासीन, नमल और काफिरून, ठीक है। अगर कोई इस तरह लिख के कोई ज़हन में बनती है कोई पिक्चर, तो इसको बना लीजिए। तो ये है लिया का, ठीक है। ये कुछ छोटे छोटे से जो पॉइंट्स हैं, ये जैसा ये लर्निंग पॉइंट्स हैं, ये देख लीजिए। यानी अस्फ़ैनक ये लिया के लिए है, माया के लिए जिसमें मैंने बताया क़ससुल अंबिया व शुअरा, अत-तौबा फिल आराफ वल व फिल कहफ, ये इस तरह से है। फिर हमने उसका एक की पढ़ी थी, उसकी अजरिया इल्ला की, वो क्या थी भला, याद है किसी को? अजरिया इल्ला की सूरह सूरह किस तरह याद रखनी है आपने? बताया था ना आपने कल, कहा हुशु क्या था वो, सहुशु, सयुशु, तयाहुशु। सयाहुशु। तो ये हमारा आज का ये टॉपिक इतना ही, ये कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब यानी आज जो हमने पढ़ा है वो क्या पढ़ा है कि हम या इजाफा के बाद अगर हरफ सही आ जाए या गैर हमजा, तो उसमें 2 तरह की चीजें हैं। कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिसमें हफ्स ने फतहा दी है, बाकी कुरान ने कुछ ने फतहा दी है, कुछ ने साकिन किया है, यानी इख्तिलाफ है उनमें। वो कौन से वर्ड्स हैं जिनमें फतहा दी गई है? वो ये वाले वर्ड्स हैं। कौन से? वजहिया, माइया, बैतिया, लिया व महिया। और कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिसको हफ्स ने तो सुकून से पढ़ा है, लेकिन कुछ कुरान ने उस पर फतह भी दी है। वो कौन से वर्ड्स हैं? वो जो ऊपर हमने पढ़े हैं, वो 7 वर्ड्स हैं। कौन से हैं? ममाती लिल्लाह, शुरकाई बिवराई अर्दी वासिआ, सिराती मुस्तकीमा वल युमिनू बी तुमिनूनी। यहाँ तक अगर आप याद कर लेते हैं तो ये मेन इसका ये टॉपिक है। और भी ये बहुत से या इजाफा हैं जो कि मतलब आपको पता होना चाहिए कि उसमें या इजाफा है। जैसे कि हम देखते हैं उसमें इलैया, अलैया, इस तरह के कुछ वर्ड्स हैं, वो मैं आपको इंशाल्लाह वो दिखा देती हूँ, यानी आपको पता हो कि वो या इजाफा उसमें है, लेकिन उनमें कोई इख्तिलाफ कुरा का नहीं है, इसलिए वो मोस्टली पढ़ाए नहीं जाते, ठीक है। लेकिन आपको इल्म होना चाहिए कि वो वर्ड्स कौन से हैं। मैं इंशाल्लाह वो आपको शेयर करती हूँ यहाँ पे, वो आप देख लीजिए, बस एक नजर बस देख लीजिए कि आपको पता हो कि वो या इजाफा उसमें मौजूद है। चौथे हम्म जैसे ये वर्ड्स हैं, ठीक है, हुदाया व इयाया फ़इयाया मसवाया असाया, ठीक है। इनमें भी जो आखिरी है वो या इजाफा है, उस पे फतहा दी गई है। और ये क्यों नहीं पढ़ाएगी आपको? क्योंकि इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है, सब कुरा जो है उनको वो इसी तरह ही पढ़ते हैं। लेकिन आप बस आपको पता हो कि ये या इजाफा है इसके अंदर, हुदाया व इयाया फ़इयाया मसवाया और असाया। इसी तरह ये वर्ड जो हैं इस पे भी फतहा दी गई है। इलैया, अलैया, लदैया, या बुनैया, इब्नतैया, वली वालिदैया, बिमुसरिखिया, बियदिया। इनमें भी यह इजाफा पे फतह दी गई है, लेकिन चूंकि ये इनमें कोई इख्तिलाफ नहीं है, इसलिए ये आप ना भी याद करेंगे तो इट्स ओके। फिर क्या है यहाँ पे? 4 कलिमात ऐसे हैं 6 जगहों पे जहाँ पे यह इजाफा को फतह दी गई है। वो कौन से हैं? जो कि जिनके एंड पे हाय इल्हाक आता है, किताबिया, हिसाबिया, मालिया, सुल्तानिया। ये 4 वर्ड्स ऐसे हैं जिनके एंड पे हाय इल्हाक है, और उससे पहले जो या है वो कौन सी है? या इजाफा है और उसपे फतह दी गई है। लेकिन इनमें कुरान का इख्तिलाफ नहीं है। मैं बार बार ये कह रही हूँ कि इनको आप नहीं भी पढ़ेंगे
نہیں بھی یاد، یعنی آپ کو پتا ہونا چاہیے یہ یا اضافہ ہے، لیکن یہ کیا ہے، ان میں اختلافات نہیں ہیں. یاد کر لیں گے آپ تو اٹس اوکے، بہتر ہے آپ کے لیے. نہیں یاد کریں گے تب بھی، یعنی کہ ہمارا مین جو ٹاپک یا اضافہ کا ہے وہ ہمارا ان یا اضافہ سے متعلق ہے جن پہ فتح یا ساکن کے درمیان اختلاف ڈفرنٹ قرآن کا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ورڈز ہیں. یہ آپ کو چونکہ ہم اجازہ کا کورس کر رہے ہیں، ہم تھوڑا ہائی لیول کا کورس کر رہے ہیں، تو ہمیں پتہ ہونا ضرور چاہیے کہ یہ یا اضافہ ہے اور ان پر سب نے ہی فتح دی ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ اس لیے میں نے کر دیا کہ آپ لکھ لیجیے اپنے نوٹسوں میں، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ یا اضافہ ہے. کوئی کوشچن کسی نے کوئی پوچھنا ہو، کچھ نہ سمجھ آیا ہو تو پوچھ سکتا ہے. جو لاسٹ والے دو آپ نے